बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं विलेज लाइफ जी के। मैं खैरियत से हूँ और उम्मीद करती हूँ कि अल्लाह ताला के फजल करम से आप सब भी बिल्कुल खैरियत से होंगे। आज एडवांस में मदर डे मनाया गया है जी। एक्चुअली मेरी तबीयत थोड़ी सी ना काफ़ी दिनों से ख़राब थी और बस बच्चों ने आज मुझे खुश करने के लिए कहा कि मम्मा हम लोगों ने ना एडवांस मदर डे सेलिब्रेट किया है कि हमारी माँ खुश हो जाए। तो मैंने बच्चों को प्यार किया, खुश मैं बहुत हुई। मैंने कहा थैंक यू सो मच। और ये सारा कुछ ना भी करें तो माँ के लिए तो हर दिन ही ख़ास होता है। और आज मुझे ना अपने बच्चों को देख के ना अपनी माँ बहुत याद आई, इतनी याद आई कि आज मैं ना कुछ भी अपने बारे में नहीं बताऊंगी कि मुझे क्या आज महसूस हुआ या मैंने ये दिन कैसे मनाया, बल्कि मैं आपको थोड़ा सा बताऊंगी कि हमारी माँ कैसी माँ थी। हमारी माँ ऐसी सादा बेलौस मोहब्बत करने वाली इतनी अच्छी दोस्त थी कि हमें यकीन करें ज़िंदगी में ना मैंने किसी से दोस्ती नहीं की सिवाय अपनी माँ और बहनों के अलावा। ना मेरा दुनिया में कोई मतलब ऐसा नहीं है बेस्ट फ्रेंड कि मैं कहूँ कि जी ये मेरी दिलो जान से बेस्ट फ्रेंड है। वो बस हमारी माँ थी और मेरी बहनें हैं। हमारी माँ ने हमें इतनी अपनाइत दी, इतना प्यार दिया, इतना खुलूस दिया कि हर माँ ही ऐसे करती है, लेकिन हमारी माँ जैसी ना कोई माँ नहीं थी। वो बहुत मेहनती, मुखलस। यकीन करो कि मैनू अल्फाज नहीं पे लभदे कि मैं ना अपनी माँ दी तारीफ़ किस तरह बयान करांगी। कि अगर आज मैं एक अच्छी इंसान हाँ या मेरे अंदर कोई अगर खूबी है ना, सिर्फ अपनी माँ दी वजह तो है कि मेरी माँ को फौत हुए 13-14 साल हो गए हैं, लेकिन कोई दिन ऐसा नहीं है या कोई काम ऐसा नहीं है कि जब मैंने कोई काम किया और अपनी माँ को याद ना किया हो। अपनी माँ की सिखाई हुई बातें पल पल मुझे याद है। किसी के साथ कोई मेरा रवैया हो जाए, मतलब जो मुझे मेरी माँ ने सिखाया ना, अगर मेरे से कोई किसी के साथ मिसबिहेव हो जाए ना, मुझे फ़ौरन से अपनी माँ की कही हुई बात याद आ जाती है और मैं फ़ौरन अपने दिल में ना कहती हूँ कि ये मेरे से गलती हो गई है, मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था। मेरी माँ ने मेरी ऐसी तरबियत नहीं की है कि अगर कोई मेरे साथ बुरा भी करता है तो मैं उसके साथ बुरा करना भी चाहूँ ना तो मैं कर नहीं पाती हूँ, इसलिए क्योंकि मेरी माँ ने ऐसी मेरी तरबियत ही नहीं की। मेरी माँ ने हर माफ़ करना सिखाया है, लोगों से प्यार करना सिखाया है। मैंने अपनी माँ से मेहमान नवाज़ी अपनी माँ से सीखी है कि वो एक ऐसी मेहमान नवाज़ थी कि कोई वक्त होता था ना कि कोई चीज़ नहीं भी होती थी तो उसको कैसे हमारी अम्मी मैनेज करती थी, ये सारी चीज़ें मैंने अपनी माँ से सीखी हैं। और कोशिश की है कि मैं भी एक अच्छी माँ बनूं और उन जैसी माँ बनूं, लेकिन मुझे नहीं लगता कि शायद मैं 2-4% उन जैसी माँ बन सकी हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि मेरी माँ कैसी माँ थी। मैं बच्ची थी ना तो मैं समझती होती थी कि अगर वो एक बहन है तो उनका अपने भाइयों के साथ प्यार और रवैया ऐसा था। मैं कहती होती थी कि अम्मी जब मैं बड़ी हो जाऊंगी ना तो मैंने अपने भाई पे ऐसे नहीं दिलो जान से कुर्बान होना। यानी वो एक बेटी थी तो उनकी अपने वालिदैन के लिए अपनायत ऐसी थी कि मैं कहती होती थी अम्मी हम भी तो आपकी औलाद है ना, हम तो ऐसे नहीं हैं। अब समझ आई है कि वो माँ कैसी थी, बहन कैसी थी, बेटी कैसी थी और वो हमें क्या बनाना चाहती थी। मेरी यानी जो रोल मॉडल है ना वो मेरी माँ ही है। मेरे लिए ना आज यकीन करें अल्फाज नहीं मुझे मिल रहे कि मैं ना क्या अपनी माँ के लिए अल्फाज जो है ना वो बयान करूं। और मैं जब भी लाहौर जाऊँ ना मुझे ये होता है कि सबसे पहले मैं अपनी अम्मी की कब्र पे जाऊँ, सबसे पहले अपनी अम्मी को मिलूँ, क्योंकि मुझे लगता है कि सबसे पहला हक़ ना मेरी माँ का है। मेरी माँ मेरे से उदास होगी, मेरी माँ कहती होगी कि इतने दिन हो गए हैं मेरी बेटी नहीं आई, और इतनी अपनायत, इतना प्यार कि मेरी अम्मी मेरे लिए ना, मैं स्कूल कॉलेज जाया करती थी ना, स्कूल का टाइम इतना मुझे याद नहीं, मुझे अपने कॉलेज का वक्त याद है
کہ میں دن کے وقت نا ٹیچنگ کرتی ہوتی تھی اور سیکنڈ ٹائم بچوں کو ٹیوشن پڑھانے کے بعد نا میں خود کالج جایا کرتی تھی، اور میری امی میرے لیے نا دروازہ کھول کے رکھتی تھی، لیٹ کبھی کبھی ہو جاتی تھی، انتظار میں رہتی تھی کہ کب میری بیٹی آئے، اور میں کہتی ہوتی تھی امی آپ میرے آنے سے پہلے رات کا کھانا کھا لیا کریں، تو کہتی ہوتی تھی کہ نہیں، میری بیٹی جب آئے گی نا مجھے انتظار رہتا ہے کہ میری بیٹی آئے گی تو ہم مل کے ماں بیٹی کھانا کھائیں گی۔ اور مجھے ونگ کی بوٹی بڑی پسند تھی، تو میری امی نا گوشت بھون کے نا ونگ کی بوٹی نکال کے میرے لیے رکھ دیا کرتی تھی۔ مجھے انار بہت پسند تھا، امی انار کے دانے نکال کے نا باؤل بھر کے میرے لیے رکھ دیا کرتی تھی کہ میری بیٹی آئے گی تو اب میں کہتی ہوں کہ ہر دنیا کی نعمت ہے، چیز ہے، لیکن کوئی یہ کہنے والا نہیں ہے کہ آؤ بیٹا میں نے تمہارے لیے یہ چیز رکھی۔ اب میں محسوس کرتی ہوں کہ میں اسکول سے آتی ہوں نا، آتے ہی صرف میں کپڑے چینج کرتی ہوں اور سیدھی کچن میں چلی جاتی ہوں، مجھے اپنے بچوں کے لیے کھانا بنانا ہوتا ہے، اور کبھی کبھی اتنی میں مطلب ڈسہارٹ ہوتی ہوں کہ کوئی آگے سے نا پانی پلانے والا بھی نہیں ہوتا کہ تم آئی ہو تو یہ لو پانی، کیونکہ کوئی گھر ہوتا ہی نہیں ہے۔ تو آپ سب سے ریکویسٹ ہے کہ جن کے پاس مائیں نہیں ہیں نا، انہیں پتہ ہے کہ یہ کیسا رشتہ ہے، کہ انہوں نے اپنی زندگی میں کیا کھویا ہے، اور جن کے پاس یہ رشتہ ہے نا، آپ لوگ اپنے ان رشتوں کو بے حد پیار دیں، خلوص دیں، سمجھ لیں جیسے آپ ایک بچے کو پالتے ہیں نا، اپنے والدین کے ساتھ آپ لوگ اس طرح اٹیچ ہو۔ یہ انمول رشتے ایسے ہیں کہ انسان سے ایک بار چھن جائے نا تو دوبارہ نہیں ملتے، اور ماں باپ جیسا، بہن بھائیوں جیسا پرخلوص رشتہ دنیا میں ہے ہی کوئی نہیں، اللہ نے اس کا نعم البدل بنایا ہی کوئی نہیں ہے، صرف یہی آپ کے نا سب سے دنیا میں مخلص ترین رشتے ہیں۔ ان رشتوں سے پیار کرے، انہیں محفوظ کرے، جتنی ہو سکے نا اپنائیت انہی رشتوں کے ساتھ ہے آپ کی۔ اور یہ جو کھانا پینا، چھوٹی چھوٹی یہ جو سیلیبریشن ہے نا، یہ اظہار ہے۔ میرے بچے جب ایسے سارا کچھ کرتے ہیں نا مجھے بڑی خوشی ہوتی ہے۔ اور آج نا میں نے جلدی کوفتے بنائے ہیں، بڑے دنوں کے بعد آج میں نے کھانا بنایا، اور میری بیٹی نے نا یہ تھوڑے سے پیاز اس سے جل گئے اور اس نے آلو کی بھجیا بنائی، اور بچے اس کا مذاق بنا رہے تھے، اور اس کے پاپا نے نا وہ سالن لیا اور انہوں نے کہا کہ اپنی بیٹی کا بنایا ہوا سالن میں خود کھاؤں گا۔ تو مجھے نا بڑا وہ ہوا کہ دیکھو باپ ہے نا۔ اور یہ بچوں نے آج مجھے لے کے بازار گئے، میرے ہسبینڈ میرے ساتھ گئے، اور آج ہم نے سمر کی خوب ساری شاپنگ کی ہے۔ بچوں نے کہا ہے کہ آج ہماری ماں کا دن ہے، اور بہت اچھا لگا ہے۔ اللہ پاک مجھے صحت دے اور تندرستی دے، اور آپ سب نے بھی میرے لیے دعا کرنی ہے، اور آج کا دن جو ہے نا وہ مجھے ہمیشہ یاد رہے گا۔ بخاری صاحب کا بھی شکریہ، بچوں کا بھی شکریہ کہ جنہوں نے آج میرے لیے اتنا کچھ کیا ہے، اور میں بہرحال اپنی ماں کو، اپنی بہنوں کو بہت بہت زیادہ مس کر رہی ہوں۔ امید ہے جی آج کی میری ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔